अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आलि मोहम्मद वज्जिल फरजा। सामीन, आज मैं हदीस किसा के बारे में चंद अल्फाज कहना चाहूँगा। हदीस किसा, किसा कहते हैं चादर को, और हदीस किसा का मतलब है चादर के मुतल्लिक जो हदीस है। जाबिर बिन अब्दुल्लाह अंसारी से रिवायत है, आप फरमाते हैं कि एक दफ़ा बीबी बयान करती हैं कि मेरे घर में नबी करीम आए, ज़ोफ़े बदन था, और फिर मैंने अपनी चादर वो उनको दी। फिर इमाम हसन आए, इमाम हुसैन आए, मौला अली आए। तो उस वक़्त आयत नाजिल हुई, इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम अर्रिज्सा अहलल बैति व युत्ताहिरकुम तत्हीरा। यानी रसूल के अहले बैत कौन हैं ये बतलाने को ये हदीस वो बावर हुई। अब मैं अरबिक में तो इसका हर कोई पढ़ता है, लेकिन क्योंकि अरबी समझना थोड़ा डिफ़िकल्ट है तो हदीस किस्सा मंजूम पढ़ना चाहूँगा जो कि उर्दू में है। शुरू करता हूँ मैं नामे खुदा से, बनामे पंजतन अहले किसा से। रिवायत है जनाबे सैयदा से, दिलो जाने हबीबे किबरिया से। रसूल हक मिसाले बद्र कामिल, हुए बैतुशरफ में मेरे दाखिल। शिकायत की गई ज़ौफ़े बदन की, कहा चादर कोई लाओ यमन की। दुआ की मैंने और चादर उड़ाई, नज़र शाने खुदा चादर में आई। और चमक उठा हर एक गोशा किसा का, यकीन होता था सब बद्रुद्दुजा का। और हसन एकदम यहाँ जो घर में आए, जुबां पर अपनी ये अल्फाज लाए। कहा मैंने रसूल पाक की पाकीज़ा दुख्तर, मुझे आती है खुशबुए पैगंबर। कहा मैंने कि नूरे चश्म मादर, तेरे नाना है नाइम ज़ेर चादर। बड़े आगे हसन सर को झुकाए, कहा नाना हसन चादर में आए। हसन को जब इजाज़त ख्वाह पाया, बुलाया और सीने से लगाया। कहा इतने में कोई दर से पुकारा, हुसैन आया मेरी आंखों का तारा। कहा ए वालिदा बिनते पैगंबर, यहाँ नाना है जो घर है मुअत्तर। कहा मैंने कि भाई और पैगंबर हैं दोनों आज इस चादर के अंदर। सलामे शौक खिदमत में गुजारा। कहा नाना हुसैन आया तुम्हारा, इजाज़त हो कि मैं चादर में आऊँ, ज़ियारत का शरफ हजरत की पाऊँ। निदा आई मेरी आंखों की ठंडक, चले आओ बिला ताखीर बेशक। कहा इतने में आकर अबुल हसन नैन, कहा क्या इब्ने अम तशरीफ लाए। सलामत तुम रहो बेटी नबी की, मैं पाता हूँ शमीम अपने अखी की। कहा मैंने बजा कहते अली हैं, ये तीनों ज़ेर चादर जलवागर हैं। कहा बढ़कर अली ये मुर्तज़ा ने, सलाम उस पर जिसे भेजा खुदा ने। इजाज़त हो कि मैं गोशा उठाकर ज़ियारत कर सकूं चादर में आकर। और अली की जैसे ही आवाज़ आई, इजाज़त है कहा आ जाओ भाई। बढ़ी मैं भी अदब से सर झुकाए। अब बीबी फरमा रही हैं कि जब बाकी हस्तियां हैं चादर के अंदर थी तो मैं भी बढ़ी मैं भी अदब से सर झुकाए। इजाज़त हो तो ये बेटी भी आए। निदा आई के नूरे चश्म मेरी, चलिया मुंतज़िर रहमत है तेरी। थे हाजिर पंजतन जब एक किसा में, सुना ये हुक्म हातिफ की निदा में। कहा खालिक ने सुक्काने समा से, कसम खाकर बसद शाने खुदा से। बनाता मैं न हरगिज आसमां को, न पैदा करता मैं हरगिज जहां को। न रोशन करता मैं शम्सो कमर को, बनाता मैं न हरगिज बहर बर को। मगर मकसूद ये पेशे खुदा हैं, यही जो पंजतन तहते किसा हैं। कहा जिब्रील ने बढ़कर अदब से, कदीरो कादरो कय्यूम रब से। खुदाया कौन ये तहतुल किसा हैं, जो वजह खलकते अर्ज़ो समा हैं। कहा वो फातिमा हैं और अबूहा हैं, इसमें बालुआ और हैं बनूहा। कहा जिब्रील ने ए रब्बे अकबर, कदीरो कादिरो कय्यूम दावर।
اگر ہو حکم خلا کے زمن کا، چھٹا بن جاؤں میں بھی پنجتن کا۔ اجازت لے کے جب جبریل آئے، سلام حق پہ تکریم لائے، کہا فرماتا ہے یہ رب اکبر، جلالت کی قسم ہر بار کھا کر، نہیں پیدا کیا میں نے جہاں کو، نہ اس ارض و سما کون و مکاں کو، نہ دریا کو جو دائم ہے جہاں میں، نہ کشتی کو جو موجوں پر رواں ہے، بنائی ہے محبت میں تمہاری، زمین و آسماں دنیا یہ ساری، خدا سے آیا ہوں میں اذن لے کر، معزز کیجئے اعزاز دے کر، ہوئے داخل ردا میں اور سنایا، خدا کی وحی ہوں میں ساتھ لایا، ارادہ کر چکا ہے رب اکبر، کہ رہے ہر رجس سے یہ گھر مطہر، طہارت کی سند لایا ہوں حضرت، خدا نے بھیجا ہے فرمان عصمت، سنا پیغام عصمت جب علی نے، رسالت سے کہا حق کے ولی نے، یہاں اس دم جو ہم تحت کساں ہیں، فضائل ہو بیاں اس کے کہ کیا ہیں، رسول پاک نے بابا نے سن کر، ابو الحسنین نے فرمایا ہنس کر، قسم اس کی کہ دی جس نے رسالت، قسم اس کی کہ دی جس نے صداقت، نیا ہوگی جہاں بھی یہ روایت، ہمارے دوستوں میں یہ حکایت۔ اب مولا فرما رہے ہیں، رسول خدا فرما رہے ہیں کہ جہاں پر بھی یہ حدیث قصہ پڑھی جائے گی تو وہاں کیا ہوگا؟ نزول رحمت غفار ہوگی، دعائے مغفرت ہر بار ہوگی، اگر ہمارا کوئی مغموم ہوگا، پڑے گا اس کو غم معدوم ہوگا، ہر ایک حاجت میں یہ حاجت روا ہے، ہر ایک مشکل میں یہ مشکل کشا ہے، کہا مسرور ہو کر یہ علی نے، وسیع مصطفیٰ حق کے ولی نے، خدا کا شکر ہے فائز ہوئے ہم، مٹائے دوستوں نے حق کے سب غم۔ یہ تھی حدیث قصہ، جسے روایات میں ہے کہ انسان کو چاہیے کہ روزانہ جو ہے یہ حدیث قصہ پڑھے، اپنے گھر میں برکت کے لیے، مال دولت میں برکت کے لیے، اولاد کے لیے۔ اس کے علاوہ اگر آپ دن میں نہیں پڑھ سکتے تو ایٹ لیسٹ کم سے کم اپنا شعار بنائیں کہ جمعرات کے جمعرات ضرور پڑھیں، تاکہ جو ہے پروردگار عالم گھر میں برکت ڈالے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ان 5 ہستیوں کے صدقے سے، جن کا صدقہ دے کر انبیاء نے اپنی مشکلیں آسان فرمائیں، ہم سب کو جو ہے ایسا بنا دے جیسا تو چاہتا ہے۔ جیسا کہ مولا علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اے میرے خدا، میں تجھ کو ویسا پاتا ہوں جیسا میں چاہتا تھا، بس تو مجھے ویسا بنا دے جیسا تو چاہتا ہے۔ اللہم صلی اللہ محمد۔